डिस्कशन से तो मैं जब दुनिया देखता हूँ तो मेरे दिल में उसके लिए कोई इज्जत नहीं पैदा होती। हम क्यों नहीं मान सकते कि यूनिवर्स जो है और बल्कि मल्टीवर्सेस जो है वो हमेशा से हैं, वो बनती है, बिगड़ती है। एक हमारे यहाँ एक चीज़ है ब्लैक होल, वो समेट लेता है वापस, फिर ब्लास्ट होता है, फिर फैल जाता है। और इसमें हमारी तो खैर कोई औकात ही नहीं है इंसान की। एक छोटे से ज़र्रे पे हम 50-60 साल की उम्र रखते हैं, जो करोड़ों अरबों साल की कायनात है उसमें, और पैदा भी नहायती बेहुदा वजह से हुए थे। मैं एक आदमी दूध पीता है, आप 10 साल बाद भी मिलेंगे तो एक ही गिलास पीता होगा, ऐसा नहीं होता सुबह से दूध पीता रहता है। मिल्कोहलिक मैंने नहीं देखे, अल्कोहलिक होते हैं। ये टेंडेंसी है मजहब की कि वो बढ़ता है, जैसे कैंसर बढ़ता है, जैसे शराब बढ़ती है। फफिर्रू इलल्लाह ऐन तज़हबून, कहाँ जा रहे हो? अल्लाह की तरफ भागो। अगर्रक बिरब्बिकल करीम, कौन सी चीज है कि तुम्हें रब से तुम्हें धोखे में डाल दे रही है? क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? यानी ये खुद एक फॉल्स इक्विवेलेंस है कि आप ऐसी मिसालों के जरिए खुदा को रिजेक्ट कर रहे हैं जिसका उससे कोई ताल्लुक नहीं है। अब अगर इविल है नहीं तो फिर आप तो खैर को यानी गुड को चूज करने और उसको उस पर अमल करने पे मजबूर हो गए, और जब आप मजबूर होकर कर रहे हैं तो फिर फ्री विल नहीं रहा, और जब फ्री विल नहीं रहा तो अकाउंटेबिलिटी की क्या बात हुई? इविल ना हो तो हम गुड को कभी समझ नहीं सकते, अगर जुल्म ना हो हम इंसाफ को कैसे समझेंगे? एब्सोल्यूट इविल नाम की कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती है। जो इविल आपको नजर आ रहा है ना, उसके पीछे भी एक गुड विजडम है जो हमसे छुपा हुआ है। आप इस तरह गज्जा को दिखा रहे हैं या किसी और प्रॉब्लम को दिखा रहे हैं कि जहां किसी ने फ्री विल का मिसयूज किया फौरन आसमान से बिजली गिर जानी चाहिए। अरे फिर टेस्ट का मतलब क्या है? मैंने एक बात और कही थी उसमें, ये जितना जुल्म इस वक्त झेल रहे हैं ना, उनका रिकॉम्पेंस इतना बड़ा है जो आपके तस्वुर के बाहर है। बातिल आइडियोलॉजीज में, बिलखुसूस एथिज्म में सबसे अहम चीज यही है कि कंसिस्टेंसी नहीं होती। यहाँ एक ने उसूल बनाया, दूसरी जगह पे वो कॉन्ट्राडिक्ट करेगा, टूट जाएगा वो उसूल। पूरी डिबेट खत्म हो गई, क्लोजिंग स्टेटमेंट में कह रहे हैं कि कंटिजेंसी क्या होता है। और सरप्राइज ये रहा कि कॉमन सेंस ट्रेल होता हुआ नजर आया मुझे, बिकॉज द डिबेट हैज कंप्लीटली गॉन इनटू अ रॉन्ग डायरेक्शन। इस दुनिया के सारे रिलीजन्स बिल्कुल सही हो ऐसा नहीं है, मैन मेड रिलीजन्स भी मौजूद हैं। हमारी जिम्मेदारी ये है, अगर हमारे अंदर किसी तरह का कोई शक पैदा होता है तो तलाश करें, कॉमन सेंस यूज करें, कॉमन सेंस यूज करें, पढ़ें क्या वजह है, क्यों वजह है। इसी मुसलमान नौजवानों को बिलखुसूस कि एक चीज अगर आपको नहीं समझ में आ रही है, इसका मतलब ये नहीं कि उसका आंसर ही नहीं है। तो रेवलेशन ये क्यों बताने के आए कि भाई जो है कितने प्लैनेट्स हैं हमारे सोलर सिस्टम में, ये तो आप खुद ही कर सकते हैं, कर रहे हैं। मेटल डिटेक्टर से प्लास्टिक डिटेक्टर करने चलेंगे, राइट? तो भाई यू आर यूजिंग द रॉन्ग टूल। मुफ्ती शमाइल साहब, इतने चीजों के बाद आपके जहन में क्या चल रहा है? ये दुनिया तुम्हें जहन्नम की तरफ बुला रही है, अल्लाह तुम्हें जन्नत और अपनी मगफिरत की तरफ बुला रहा है। कहाँ जाओगे? उस रब को ही आप इनकार कर दे रहे हैं। ये किस तरह की हमाकत और बेवकूफ़ी में हम मुब्तला हो जा रहे हैं? ये किसका नुकसान कर रहे हैं? अपना कर रहे हैं। जय हिंद साथियों, DHRS शो पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम एक ऐसे मेहमान से आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं जिन्होंने लाखों करोड़ों का नुकसान करा दिया, लाखों करोड़ों का नुकसान करा दिया, और 10 साल शदीद मेहनत और उससे पहले की सालों की मेहनत उसका भी नुकसान करा दिया। क्रोनोलॉजी, मौलाना, मुल्ला, मदरसा, आप जब टीवी ऑन करेंगे या किसी भी न्यूज़ चैनल को देखेंगे, यही अल्फाज, यही वर्ड्स आपको हॉन्ट करना शुरू कर देंगे, और आपको ऐसे लगेगा कि फ़लस्तीन कोई बहुत दूर जॉर्डन या वहाँ नहीं है, वो हिंदुस्तान में बनाने की कोशिश की जा रही है, और मदरसों को, मसाजिद को टारगेट किया जा रहा है। तो क्या मदरसे में पढ़ने वालों को दुनिया नहीं समझ आती, या मदरसे में पढ़ने वाले इंग्लिश नहीं समझ पाते? भाई साहब, अगर आप देखेंगे, अब हम जिनसे आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं, तो इन्होंने अच्छे अच्छे पढ़े लिखों के सामने एक वर्ड ऐसा पेश कर दिया कि इस वक्त वो पूरे हिंदुस्तान में ट्रेंडिंग पर चल रहा है। आप देखेंगे कि कंटिजेंसी अगर आप टाइप करेंगे तो आपको मीम्स और रील्स दिखना शुरू हो जाएंगे। एक चीज़ जो इन्होंने सबके सामने पेश कर दी कि वो ये है, वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, कि इतनी सारी जो है झूठे ताश के पत्तों पर तैयारी की गई थी, और वो सब धरी की धरी रह गई कि जब हक़ सामने आ गया तो फिर बातिल अपनी बात को पेश नहीं कर सका, गिर गया। मदरसे में पढ़ने वाले लोग दुनिया को भी समझते हैं
دنیا کے باہر کی چیزوں کو بھی سمجھتے ہیں, یونیورس اور کائنات بنانے والے کو بھی سمجھتے ہیں. تو یہ بات بڑے اچھے انداز میں آپ نے پیش کی. اور سب سے سرپرائزنگ آپ اس وقت یہ دیکھیں گے کہ تمام دنیا کے مذاہب ماننے والے لوگ, بالخصوص ہمارے ہندوستان میں تمام ریلیجن کو ماننے والے لوگ آج آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اینڈ ہی از اے چیمپئن آف آل ریلیجنس ٹوڈے, کہ تمام ریلیجن میں جو بلیو کرنے والے ہیں ان کا یقین یہ ہے کہ گاڈ ڈز ایگزسٹ. اینڈ وین دیر واز اے ڈبیٹ ڈز گاڈ ایگزسٹ, اینڈ ہی پٹ آؤٹ ہز concepts and his perspectives, and the person who was challenging him failed to produce his remarks on a convincing basis. تو پھر ہم سب کے سامنے ایک چیز آ گئی, وہ یہ ہے کہ مولانا لوگ, مدرسے میں پڑھنے والے لوگ آپ کو ایسی دنیا دکھا سکتے ہیں جہاں پر کلیئرٹی ہو, جہاں پہ آپ حق کو صاف صاف سمجھ سکیں. تو آئیے ان مولانا کی جو ہے شخصیت سے ملاقات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آپ کا سفر کیسے شروع ہوا اور کیسے آج آپ جو ہے ہندوستان میں نہ صرف مسلمان بلکہ تمام لوگوں کے اس وقت چہیتے بنے ہوئے ہیں, اور بلا تفرقہ تمام جماعت کے لوگ متحد ہو گئے ہیں اس بات پر کہ آپ بے شک جو ہے آپ نے بہترین انداز میں تعارف پیش کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا, خدا کا, گاڈ کا. تو آپ کی ملاقات کراتے ہیں مفتی شمائل صاحب سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, بہت بہت شکریہ یہ موقع دینے کے لیے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے مدعو کیا اپنے چینل پہ. جزاک اللہ خیرن, جزاک اللہ خیرن. تو مفتی صاحب, ایک سرپرائز تو ہے کہ آپ اس وقت جو ہے ایک سینسیشن کے طور پر آئے ہوئے ہیں, ہم اس پہ بات کریں گے. پہلے میں یہ چاہوں گا کہ ہم وہاں سے کہانی شروع کریں جہاں سے کہانی شروع ہوئی تھی. کچھ بات آپ کے بچپن کے تعلق سے کہ کہاں آپ کا بچپنا شروع ہوا, والد صاحب کی مصروفیت کیا رہی, اور کیسے چیزوں کو آپ نے پرسیو کرنا سٹارٹ کیا اپنے ارلی سٹیجز آف لائف میں. اللہ رب العالمین کا ہمیشہ سے میرے اوپر فضل رہا, باوجود اس کے کہ میرے اندر استحقاق تو نہیں تھا, لیکن اللہ نے اپنے فضل سے بہت سی چیزیں نوازی, جن میں سب سے بڑی نعمت میں سمجھتا ہوں کہ میرے والدین ہیں. اور والدین ہی ہیں جو شروع سے لے کر ابھی تک ہر میدان میں اور ہر مرحلے میں وہ مجھے سپورٹ کرتے رہے اور مجھے کنونس کرتے رہے کہ آپ کا مقصد کیا ہے اس دنیا میں. یعنی اگر ہم آپ کی تربیت کر رہے ہیں, آپ کی پرورش کر رہے ہیں, آپ کو ہم پڑھا رہے ہیں, تو اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے دین کی خدمت کریں. یہی چیز میرے والد بھی ہمیشہ کہتے آئے, والدہ بھی کہتی آئیں, اور الحمدللہ ایک دینی ماحول بھی گھر میں ملا. چونکہ ابو جو میرے ہیں دینی امور سے ان کا تعلق رہا ہے اور ابھی بھی ہے الحمدللہ, اور وہ بزنس مین ہیں. تو اللہ کا فضل رہا, میری والدہ بھی جس گھرانے سے تعلق رکھتی ہے وہاں پر بھی دینداری رہی. تو الحمدللہ اوور آل ایک دینی ماحول گھر میں ملا بچپن سے. اور شروع سے میری جو ابتدائی تعلیم ہے وہ گھر میں ہوئی, یعنی میں نے حفظ بھی گھر میں کیا, اور عالمیت کے جو انیشیل ایئرز ہیں اس کے بھی کورس کو اور سلیبس کو میں نے گھر میں ہی کمپلیٹ کیا. بعض اساتذہ کرام تھے دارالعلوم ندوۃ العلماء کے, وہ تشریف لاتے تھے اور مجھے پڑھاتے تھے. پھر اس کے بعد میں نے اسکولنگ بھی کی, اور اس کے بعد جو ہے پھر اوپن اسکولنگ کے ذریعے میں نے 10 وغیرہ کا ایگزام دیا تھا. کلاس 8 تک میں نے ریگولر کلاسز کی تھی, چونکہ پھر اس کے بعد میرا پورا رجحان ہو گیا تھا کہ نہیں مجھے عالم بننا ہے. جی, تو پھر میں نے ریگولر اسکولنگ کو چھوڑ دیا تھا, پھر عالمیت کی تیاری کی تھی, اور پھر اسی دوران NIOS کے ذریعے میں نے وہ ایگزامز وغیرہ دیے. اور پھر میں چلا گیا دارالعلوم ندوۃ العلماء, جو کہ لکھنؤ میں. جی, اور وہاں پر میں تقریباً 5 سال رہا, اور وہاں پر میں نے اپنی عالمیت کمپلیٹ کی. اس کے بعد 2 سال میں نے تفسیر اور علوم القرآن میں تخصص کیا, اسپیشلائزیشن کیا, اور اس کے بعد 1 سال تدریب علی الافتاء جو مفتی کا کورس ہوتا ہے اسے کمپلیٹ کیا. ندوۃ العلماء کا بہت بڑا رول ہے میری فکر کو بنانے میں اور میری شخصیت کو بنانے میں. اور ندوۃ العلماء نے در حقیقت مجھے ایک رخ دکھایا کہ اس زمانے میں کرنے کا کام کیا ہے. جی جی. آج جو ہے ہمارا جو حقیقی مقابلہ ہے وہ ویسٹرن سویلائزیشن کے ساتھ ہے. جی, ہر زمانے میں فتنے آئے, حضرت آدم کے زمانے سے لے کر آج تک ہر زمانے میں نئے نئے فتنے آئے. جو شیطانی طاقتیں ہیں انہوں نے الگ الگ حربیں اختیار کی, اور ہر زمانے میں اللہ نے رحمانی طاقت کو بھی ابھارا جو اس شیطانی طاقت پر غالب آتے تھے. جی, اسی لیے انبیاء